अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम 10th क्लास के उर्दू के 12th लेक्चर का आगाज़ करेंगे। सबक नंबर 4 से जो है नज़रिया पाकिस्तान। नज़रिया पाकिस्तान में हम पाकिस्तान बनने से पहले के हालात पढ़ेंगे। बड़े सग़ीर में अंग्रेज़ों ने जब हुकूमत की तो किस तरह से मुसलमानों को तकलीफ़ का सामना करना पड़ा और इस्लाम के हवाले से मुसलमान कैसी ज़िंदगी गुजार रहे थे और पाकिस्तान बनाने का जो ख्वाब था जब लोगों ने देखा तो उसकी तकमील के लिए उन्होंने क्या क्या कुछ किया, ये सब कुछ हम नज़रिया पाकिस्तान में पढ़ेंगे। लेकिन नज़रिया पाकिस्तान सबक को पढ़ने से पहले हम ये जानेंगे कि सबक को किसने लिखा है और वो कौन सी शख्सियत है। तो इस सबक को लिखा है डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान ने, जो 1912 में पैदा हुए और 2005 में उनकी वफ़ात हुई। जबलपुर में पैदा हुए। 1928 में अंजुमन इस्लामिया हाई स्कूल जबलपुर से 9वीं जमात पास करके अलीगढ़ चले गए। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से LLB, MA उर्दू, MA फ़ारसी की डिग्रियां हासिल की। 1947 में PhD किया। नागपुर यूनिवर्सिटी से 1959 में D.Litt की डिग्री हासिल की। अमली ज़िंदगी का आगाज़ किंग एडवर्ड कॉलेज अमरुती से बतौर लेक्चरार किया। पाकिस्तान बनने के बाद उर्दू कॉलेज कराची से वाबस्ता हुए। सिंध यूनिवर्सिटी में सदर शोबा उर्दू के तौर पर खिदमत अंजाम दी। इन्हें सितारा इम्तियाज़, नकूश अवार्ड, इकबाल अवार्ड और निशान सपास मिला। उन्होंने मज़हब, पाकिस्तानियत, अदब, तसव्वुफ़ और अखलाक जैसे मौज़ूआत पर लिखा। इनकी तहरीरें ज़्यादातर मौरिब व मुफ़र्रिस होती हैं, यानी जो इल्मी हवाले से उन्होंने जितना भी काम किया, जितनी भी किताबें लिखी, वो ज़्यादातर मुश्किल अल्फाज पर मुश्तमिल होती हैं या उनमें ज़्यादातर अरबी और फ़ारसी अल्फाज शामिल होते हैं। आम क़ारीन के लिए लिखे गए मज़ामीन और कुतब की ज़बान सादा, सलीस और आम फ़हम है, लेकिन आम लोगों के लिए जो उन्होंने तहरीर लिखी वो आसान होती थी, उसकी ज़बान आसान होती थी। उन्होंने उर्दू, फ़ारसी, अरबी और अंग्रेज़ी ज़बानों में 100 से ज़्यादा कुतब तसनीफ़ की। इनकी कुतब में सैयद हसन गज़नवी, हयात और कारनामे, सिराजुल बयान, इकबाल और कुरान और तनकीद व तहकीक अहम है। अब हम बाकायदा अपने सबक का आगाज़ करते हैं। पेंसिल्स अपने हाथ में रखिए और मायनी लिखते चले जाइए। मुसलमानों ने हमेशा रवादारी को अपना शेवा बनाया। रवादारी जी बर्दाश्त को भी कहते हैं, रियायत देने को भी कहते हैं, शेवा तरीका, यानी मुसलमानों ने हमेशा इस बात को जहन में रखा है कि जो भी गैर मुस्लिम हैं या वो तमाम लोग जिनसे उनके ख़यालात नहीं मिलते, उनके लिए बर्दाश्त का जज्बा अपने अंदर पैदा करें, कुछ रियायत रखें। लेकिन जब कुफ्र अलहाद गलबा हासिल करना चाहता है तो मुसलमान इसके मुकाबले में डट कर खड़ा हो जाता है। लेकिन जब जो काफिर हैं, अलहाद कहते हैं जी दीन से फिर जाना, लेकिन जब जो काफिर हैं और वो तमाम लोग जो दीन पर होने के बाद दीन से फिर जाते हैं, जब वो गलबा हासिल करने की कोशिश करते हैं, यानी वो अपनी ताकत दिखाने की कोशिश करते हैं, तो फिर मुसलमान उसके मुकाबले में क्या हो जाते हैं, डट कर मजबूती के साथ खड़े हो जाते हैं। फिर वो किसी किस्म की रियायत नहीं देते। बादशाह अकबर की बेजा रवादारी और मुल्की सियासत में हिंदुओं के अमल दखल की वजह से मुल्क में काफराना तौर तरीके इस कदर राइज हो गए थे कि मुसलमानों की आज़ादी खुद इनके दीनी मामलात में भी ख़त्म हो गई थी। आप जानते हैं अकबर बादशाह की बादशाहत के दौरान ये हुआ था कि हिंदुओं का गलबा ज़्यादा हो गया था हर तरह के मामलात में। ना सिर्फ ये कि उसके दरबार तक वो मुंसलिक रहे, उन्होंने दीनी मामलात में भी अपना असर व रसूख शुरू कर दिया, यानी उन्होंने मुसलमानों के जो दीनी मामलात थे, दीनी काम थे, उनमें भी मुदाखले शुरू कर दिए। तो बादशाह अकबर की बेजा रवादारी कि बिल्कुल ही उन्होंने बहुत ही ज़्यादा बर्दाश्त और रियायत देनी शुरू कर दी थी और मुल्की सियासत में हिंदुओं के अमल दखल, यानी जो हिंदू थे वो हर तरह के मामलात में अपनी शमूलियत इख्तियार कर रहे थे। मुल्क में काफराना तौर तरीके, यानी हिंदू जो तरीके थे या गैर मुस्लिमों वाले जो तरीके थे, इस कदर राइज हो गए, इस कदर उनका फैलाव ज़्यादा हो गया कि मुसलमानों की आज़ादी ख़ुद इनके दीनी मामलात में ख़त्म होकर रह गई, यानी मुसलमान अपने दीनी तौर पर ज़िंदगी गुजारना बंद हो गए। चुनांचे अकबर के आखिरी दौर में इस्लाम की सरबुलंदी, सर को ऊंचा करना, हज़रत मजद्दद अलिफ़सानी खड़े हुए। आपने जहांगीर के ज़माने में महज दीन की खातिर कैदोबंद की सख्तियाँ झेली, यानी ये सामने आए और उन्होंने अकबर और उसके बाद उसके बेटे जहांगीर के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई, जिसकी वजह से उन्हें कैदोबंद की सख्तियाँ भी झेलनी पड़ी, यानी उन्हें जेल जाना पड़ा, उन्हें तकलीफ़ें बर्दाश्त करनी पड़ी। और इस्लामी क़दरों को नए सिरे से फ़रोग़ दिया। इस्लामी क़दरें, इस्लामी रवायात को नए सिरे से फ़रोग़ दिया, उसको फैलाया, उसको मज़ीद लोगों तक पहुँचाने की कोशिश तेज़ कर दी। इनके असर से, इनकी वजह से शाहजहाँ और इसके बाद इसका बेटा औरंगज़ेब दीन का खादिम बना, यानी जो मुजद्दद अलिफ़सानी ने कोशिशें की, इसके बाद क्या हुआ कि जो हुकूमत आई शाहजहाँ की, उसके बेटे ने भी फिर दीन के लिए काम करना शुरू किया, दीन के खादिम बने, नौकर बने या ग़ुलाम बने। लेकिन औरंगज़ेब के बाद ही इसके बेटों के बाहमी नफाक, नाइत्तफ़ाक़ी और कमज़ोरी की वजह से मुग़लिया सल्तनत का ज़वाल कहते हैं जी,
پستی شروع ہو گئی، ٹھیک ہے، اس کا خاتمہ ہونا شروع ہو گیا۔ مرہٹوں اور ہندوؤں کے کئی گروہوں نے سر اٹھانا کہ ان اپنے اثر و رسوخ دکھانا شروع کر دیے۔ انگریزوں نے اپنے قدم جمائے، قدم جمانا اپنے قدم مضبوط کر لینا، اور ملک میں انتشار پھیل گیا، ملک میں بد امنی پھیل گئی۔ لیکن ایسے گئے گزرے حالات میں بھی قوم کو فروغ دینے اور اسلام کو سربلند کرنے کے لیے کوششیں جاری رہیں۔ چنانچہ میسور نے، سلطان حیدر علی اور اس کے بیٹے سلطان ٹیپو نے نہ صرف ہندوؤں اور انگریزوں کا مقابلہ کیا بلکہ افغانستان، ترکی اور فرانس کو بھی اپنے ساتھ شامل کرنے کی کوشش کی، لیکن ملک کے دوسرے سرداروں نے ساتھ نہیں دیا، انہیں زیادہ کامیابی حاصل نہ ہو سکی۔ اس کے بعد جب ٹیپو سلطان آیا تو اس نے کوشش کی کہ وہ لوگ بھی دین کو آگے لے کر چلیں، اور اس کے لیے انہوں نے دوسرے ممالک سے بھی رابطہ کیا، افغانستان، ترکی، فرانس، لیکن ملک کے جو اپنے ہی سردار تھے انہوں نے ٹیپو سلطان کا ساتھ نہیں دیا، تو انہیں کامیابی حاصل نہ ہو سکی۔ اسی زمانے میں شاہ ولی اللہ دہلوی اور ان کے صاحبزادوں نے یعنی بیٹوں نے مسلمانوں کی اخلاقی اور معاشرتی برائیوں کو دور کرنے کے لیے ایک تحریک شروع کی۔ تحریک کہتے ہیں جی حرکت میں لانا، کسی بات کو جب آپ لانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ایک تحریک شروع کرتے ہیں۔ پھر ان کے پوتے شاہ اسماعیل نے اپنے مرشد سید احمد بریلوی کے ساتھ اسلامی اصولوں کو دوبارہ رائج کرنے کی، دوبارہ پروان چڑھانے کی کوشش کی، اور ملک کو غلامی سے آزاد کرانے کی کوشش میں 1831 میں اپنی جانیں قربان کر دی۔ یعنی ان سب نے کوشش کی کہ بر صغیر میں جو ہندوانہ کافرانہ طور طریقے ان کو کسی طریقے سے ختم کیا جائے۔ اس کے لیے ان تمام لوگوں نے کوششیں کی، ٹیپو سلطان نے کی، شاہ احمد بریلوی نے کی، سید احمد بریلوی نے کی، پوتے شاہ اسماعیل نے کی، سب نے کوششیں کی، لیکن اس کے باوجود ان کو اتنی کامیابی حاصل نہ ہو سکی اور ان کو اپنی جانیں تک قربان کرنی پڑی۔ تاہم انہوں نے مسلمانوں کے دلوں میں جوش اور ولولہ پیدا کر دیا، جوش و جذبہ پیدا کیا۔ چنانچہ 1857 کی جنگ آزادی میں مسلمانوں نے پھر اپنے قدم جمانے شروع کر دیے، پھر اپنے قدم مضبوط کر لیے، لیکن انگریزی اقتدار یعنی انگریزی حکومت مستحکم ہو چکا تھا کہ انگریزوں کی جو حکومت تھی وہ مضبوط ہو چکی تھی، اس لیے انہیں زیادہ کامیابی حاصل نہ ہو سکی۔ اس زمانے میں سر سید نے مجبوراً انگریزوں سے مفاہمت، کہتے ہیں جس صلح، تفہیم کر لینا، ٹھیک ہے، افہام و تفہیم کے ساتھ معاملات کو بہتر کر لینا، غنیمت جانا، بہتر جانا، اور مسلمان قوم کی اخلاقی اور تہذیب اصلاح پر توجہ دی۔ یعنی سر سید نے کیا کوششیں کی کہ انہوں نے بجائے کہ لڑنے کے انگریزوں سے، انہوں نے کوشش کی کہ جو اپنی قوم کے اندر اخلاقی برائیاں ہیں، جو بد تہذیبیاں ہیں، ان کو ختم کیا جائے، ان کو درست کیا جائے اور ان کو پر توجہ دی جائے۔ ان کے دلوں سے احساس کمتری کو، یعنی اپنے آپ کو کمتر سمجھنا، نیچ سمجھنا، ایسے تمام خیالات کو دور کرنے کی، ختم کرنے کی کوشش بھی کی۔ 1885 میں ہندوؤں نے کانگریس کی بنیاد ڈالی، یعنی کانگریس قائم کی گئی، اور ظاہر یہ کیا گیا کہ وہ ملک کی تمام قوموں کو ان کے حقوق دلوائیں گے، یعنی تمام جو حق ہیں وہ دیے جائیں گے، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ وہ صرف اپنے حقوق کا تحفظ یعنی حفاظت چاہتے ہیں۔ انہوں نے مسلمانوں کو ان کے کاروبار سے محروم کرتے ہیں جی، نکال دینا، اور وہ سرکاری ملازمتوں پر بھی قابض ہو کے قبضہ خود کر لی۔ یعنی ہندوؤں نے کیا کیا، کانگریس جب قائم ہوئی تو مسلمانوں کو بہانے سے اپنے ساتھ شامل کیا، لیکن جتنے بھی انگریزوں سے انہوں نے حقوق حاصل کرنے تھے وہ خود حاصل کر لیے، کاروبار اپنے جما لیے، کام اپنے شروع کر لیے، سرکاری ملازمتیں خود لے لی، مسلمانوں کو کہیں کا نہ چھوڑا۔ نیز انہوں نے مسلمانوں کی مشترکہ زبان اردو کے مقابلے میں ہندی کو قائم کر دیا، یعنی جاری کر دیا، یہاں تک کہ زبان تک کو بھی تبدیل کرنے کی کوشش کی۔ سر سید نے مسلمانوں کو ہندوؤں، کانگریس اور ان کی سیاست سے علیحدہ کرنے کی کوشش کی، الگ کرنے کی کوشش کی، اور ان کے ایک دوست مولانا محمد قاسم نے دیوبند میں مسلمانوں کی دینی تعلیم کی طرف توجہ دی۔ پھر سر سید کے ایک رفیق یعنی دوست نواب وقار الملک نے 1906 میں کل ہند مسلم لیگ کے نام سے مسلمانوں کی ایک الگ تنظیم یعنی جماعت کی بنیاد ڈالی۔ یہ تنظیم ڈھاکے میں قائم ہوئی تھی، جہاں ہندوؤں نے سازش کر کے، یعنی انہوں نے اس کے خلاف ایک جال بچھا کے، ایک چال چل کے مسلمانوں کو ذک پہنچانے کے لیے، نقصان پہنچانے کے لیے مشرقی بنگال اور آسام کا وہ صوبہ جس میں مسلمانوں کی اکثریت تھی ختم کرا دیا۔ 1911 میں اسی علاقے کو پھر بنگال میں شامل کر دیا گیا۔ آج ہم یہیں تک پڑھیں گے۔